अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। ईसाई लड़की थी जो बगदाद में रहती थी और हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला से उसका दिल लग गया था। गौस पाक से मोहब्बत करने लगी, प्यार करने लगी। तो उसने अपने अब्बा से कहा कि मेरी शादी के दिन गौस पाक को भी दावत देना, गौस पाक भी तशरीफ लाएंगे। कहा ठीक है, दावत देंगे। फिर वो बारात निकली, बगदाद आना था बारात ने। अब जब बारात निकली तो रास्ते में डाकुओं ने उसको कत्ल कर दिया, दूल्हे को ही कत्ल कर दिया, मर गया, इंतकाल। जब बारात की बजाय जनाजा आ गया, जब जनाजा आया तो उसकी तो खुशियां लुट गई, मसाइल हो गए। अल्लाह अकबर। मैं गई मदरसे कादरिया में, मेरे मुर्शिद गौस पाक दर्स दे रहे थे, कदमों पे गिर गई, कहने लगी मेरे मुर्शिद गौस पाक करम की नजर फरमाए। गौस पाक ने कहा चलो। जब गए तो देखा कि गर्दन कटी हुई है, दूल्हा पड़ा हुआ है। मेरे मुर्शिद ने गर्दन जोड़ी और कहा कुम बिस्मिल्लाह। देखा तो दोस्तों, इस वीडियो में कहा जा रहा है कि लड़की की खातिर गौस पाक ने मुर्दों को जिंदा कर दिया। मुर्दों को जिंदा करना ये अल्लाह ताला का अख्तियार है, किसी नबी वली गौस कुतुब अब्दाल का अख्तियार नहीं है। ये अख्तियार शेख अब्दुल कादिर जिलानी को इसलिए दिया जाता है कि लोग अल्लाह ताला से दूर हो जाएं और जो कुछ मांगना है गौस पाक से मांग लें। इसीलिए आपने वीडियोस में देखा होगा कि बरेलवियों के कुछ मौलवी गौस पाक के दरबार पर जाकर शेख अब्दुल कादिर जिलानी से कह रहे होते हैं कि गौस करम कर दो। दोस्तों, असल में ये अल्लाह ताला के दुश्मन हैं। अल्लाह ताला के कमालात वलियों में शामिल कर देते हैं और अल्लाह ताला के कमालात में शरीक कर देते हैं। इसलिए ये दायरा इस्लाम से खारिज हैं और मुशरिक हैं। और मुशरिक के बारे में अल्लाह के कुरान का फैसला है, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरका बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। दूसरे गुनाह तो मैं सारे चाहूँ तो माफ़ कर दूँ, लेकिन ये मेरा फैसला है कि शिरक करने वाले को मैं कभी माफ़ नहीं करूँगा। और मुर्दों को जिंदा करना ये अल्लाह ताला का कमाल है। अल्लाह ताला खुद कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाते हैं व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यित व तुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य, कि मैं ही मुर्दों को जिंदा करता हूँ और जिंदों को मुर्दा करता हूँ। ये सारे के सारे अख्तियारात अल्लाह ताला के पास हैं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी के पास कोई ऐसा अख्तियार और कुदरत मौजूद नहीं है। और दोस्तों, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि ये जो तुम कहते हो कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने फलां मौके पर मुर्दों को जिंदा कर दिया, ये तुम शेख अब्दुल कादिर जिलानी की किसी किताब से दिखा दो, हम मान जाएंगे। लेकिन ये बाद में किसी ने खुद घड़ी है और उस अल्लाह के वली पर बहतान और इल्ज़ाम तराशी की है। ये खुद वलियों के बहुत बड़े गुस्ताख हैं। इन वाक़यात का हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। नाम जिंदा, इनका नाम था, शेर पर सवार होकर फिरा करते थे और जिस शहर में जाते वहीं से एक गाय जो है वो शेर के खुराक के लिए तलब की जाती, लोग हाजिर कर देते। इत्तेफाकन एक शहर में वहां गए और एक साहिब विलायत से गाय तलब की। उन्होंने वो उनको पेश तो कर दी, कहा कि अगर आप बगदाद शरीफ जाए ना तो वहां आपके शेर की बड़ी जबरदस्त दावत हो जाएगी। अरे अपनी फिक्र करो, छोड़ो ये सब। बहरहाल वो बगदाद भी आ गए, गौसे पाक के दरबार में पैगाम भिजवाया कि हमारे लिए गाय भिजवाई जाए। आपने एक अपने मुरीद से कहा कि जाएं और इनके शेर को, अल्लाह के वली हैं, इनको ये पेश कर दे जानवर खाने के लिए। तो अब जब गौसे पाक ने के मुरीद गाय लेकर गए तो एक कुत्ता जो था बड़ा सूखा सा, कमजोर सा, गौसे पाक के दरवाजे के साथ बैठा रहता था, दरवाजे पर पड़ा रहता था, वो भी गाय के साथ साथ चला गया। शेर के सामने बड़ा जानवर आया और अल्लाह जी गौरी आया थे। उसने कहा, उनके मालिक ने, कि अभी आपकी खुराक आ गई, आप खा लें। शेर की तरफ गोया इशारा किया। तो जैसे ही वो अपने इस शिकार की तरफ हमला करते, इधर से इस कमजोर से लागर से कुत्ते ने छलांग लगाई, शेर को थोड़ी देर में चीड़ फाड़ कर रख दिया। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ। दोस्तों, ये सारा वाकया सुनाकर आमदनी चैनल वालों का मौलवी हबीब अत्तारी ये साबित करना चाहता है कि अगर गौस पाक के कुत्ते में इतनी ताकत है और इतनी शक्ति है तो जो गौस पाक का मुरीद बन जाए उसमें कितनी ताकत होगी और कितनी शक्ति होगी। जो कुत्ता गौस पाक के दरवाजे के सामने बैठा हो वो शेर को चीर फाड़ कर रख देता है और जो मुरीद गौस पाक का हो जाए तो उसकी बिगड़ी बन जाती है। दोस्तों, हबीब अत्तारी इस सारा वाकया सुनाकर यह साबित करना चाहता है कि तुम्हें अल्लाह ताला की तरफ जाने की जरूरत नहीं। जो कमालात अल्लाह ताला के पास हैं वो हमारे गौस पाक के पास भी हैं, इसलिए तुम गौस पाक को पुकारा करो, अल्लाह ताला को पुकारने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो काम अल्लाह ताला करता है वो गौस पाक भी कर सकते हैं, इसलिए गौस पाक का दामन थाम लो, तुम्हारा बेड़ा पार हो जाएगा। और दूसरा ये कहते हैं कि गौस पाक का मुरीद बख्शा जाएगा। इसके अलावा ये भी कहते हैं कि मुरीद के पास मरने के वक्त गौस पाक तशरीफ लाते हैं और उसे कलमा पढ़ाते हैं और उसके सारे गुनाह बख्श दिए जाते हैं। और जहन्नम को ये अख्तियार ही नहीं कि गौस पाक के मुरीद को अपने अंदर ले ले। दोस्तों, असल में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तो अपनी बेटी को फरमा रहे हैं कि ए मेरी बेटी, दुनिया में जो कुछ मुझसे मांगना है मांग लो, लेकिन अगर क़यामत वाले दिन तुम भी पकड़ी गई तो मैं तुम्हारे कुछ काम नहीं आ सकूंगा। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी
اپنی بیٹی کو یوں فرماتے ہیں اور غوث پاک کا مرید بغیر حساب کتاب کے بخشا جاتا ہے، پھر تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا شان شیخ عبد القادر جیلانی سے کم ہے، اور شیخ عبد القادر جیلانی کا شان نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے زیادہ ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ سب سے بڑے نبی کے گستاخ تم لوگ ہو۔ گاڑیوں کا تو تصور بھی نہیں تھا حضرت، تب تو قافلے جاتے تھے۔ جب واپس نکلے نا مدینہ پاک سے تو نیند آ گئی، خواب میں پیر و مرشد کی زیارت ہوئی۔ فرمایا شاہ جی آپ کو کہا تھا نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں میرا سلام کہنا، سلام ہی نہیں کہا۔ انہوں نے قافلہ رکوایا، تیز رفتار سا گھوڑا لیا، پھر گئے واپس اور جا کے نا نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا، اے اللہ کے رسول علیہ السلام میرے پیر و مرشد کا سلام قبول فرمائیں۔ تو لکھا ہے کتابوں میں، روزہ مبارک سے جواب آیا، اپنے پیر بدتی کو میرا بھی سلام کہنا۔ ڈاکٹر دیا پترا بالکل جھوٹا واقعہ ہے۔ اور نبی علیہ السلام نے محبت کرتے ہوئے، شفقت کرتے ہوئے فرمایا کہ اپنے پیر بدتی کو میرا بھی سلام۔ دوستو بریلویوں کا یتیم مولوی سلمان مصباحی کہتا ہے کہ اللہ کے ولی کے سلام کا جواب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مزار سے دیا۔ حضرت فاطمہ الزہرا تو فرماتی ہیں کہ میرے والد نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں، اب ان کے اندر طاقت نہیں کہ وہ میرے سلام کا جواب دے سکیں۔ پہلے تو جب میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار میں جاتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنا شفقت والا ہاتھ میرے سر پر رکھتے تھے، لیکن اب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اب تو وہ میرے سلام کا جواب دینے کی طاقت بھی نہیں رکھتے۔ ایک امتی ایک ولی کے سلام کا جواب تو نبی کریم دے سکتے ہیں، لیکن اپنی بیٹی کو سلام کا جواب نہیں دیتے۔ یہ تمہارا جھوٹ ہے، فراڈ ہے، بے شرمی ہے اور بے غیرتی ہے، حقیقت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ کہ آپ نے 30 یا 36 سال دریا میں کھڑے رہ کر اللہ کی عبادت پھر وہ بہت بڑے عاشق رسول اور بڑے مجذوب ہوئے اور بڑی کرامت ہے ان کی۔ تو ان کا ایک خاص مرید تھا، خادم بھی تھا، وہ دیکھتا تو رشک کرتا تھا، یار جو مدینہ منورہ سے آتے ہیں تو حضرت ان کا کتنا احترام کرتے ہیں، کتنی تعظیم کرتے ہیں، اگر میں بھی مدینہ شریف جاؤں تو پھر جب آؤں گا تو میں تو اتنا قریبی مرید ہوں، میری کتنی تعظیم کریں گے، کتنا احترام کریں گے۔ تو ایک دن اس نے کہا کہ حضور میں مدینہ شریف جانا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے بیٹا جا، لیکن دیکھ وہاں کا ادب کرنا۔ بہرحال پھر وہ گئے حج کے لیے، پھر عمرہ کیا، جو سب کرنا تھا کیا، اور پھر مدینہ شریف گئے۔ پھر جب مدینہ منورہ سے واپس آئے تو ان کے دل و دماغ کے اندر یہ بات تھی، اب میں پیر صاحب کے پاس جاؤں گا تو میری بھی آنکھیں چومی جائے گی، میرے بھی ہاتھ چومے جائیں گے، میرے بھی پیر چومے جائیں گے صاحب۔ لیکن جب گئے یہ تو حضرت نے توجہ ہی نہیں کی، سلام کیا، منہ پھیر لیا، ادھر سے آئے منہ پھیر لیا، ادھر سے آئے منہ پھیر لیا۔ کیوں کیا ہوئی؟ حضور کیا غلطی ہوئی مجھ سے؟ میں تو سوچ کیا غلطی ہوئی؟ مدینہ طیبہ گیا تھا محبوب کے شہر میں، اور کہتا ہے کیا غلطی ہوئی؟ تو خود سوچ۔ حضور کوئی بھی غلطی نہیں ہوئی، حضور کوئی بھی غلطی نہیں ہوئی۔ فرمایا غور کر، حضور یاد نہیں آتا؟ فرمایا ایک دن تو حضور کی مسجد سے باہر نکلا؟ ہاں نکلا، او دیوار کے سائے میں کتا بیٹھا ہوا تھا؟ ہاں بیٹھا ہوا تھا۔ تو نے سوچا کہ یہ مسجد نبوی کے دیوار کے سائے میں کتا کیسے بیٹھا ہے؟ تو نے ایک ڈنڈا اٹھا کے اس کو مارا تھا؟ ہاں مارا تھا۔ اپنی پیٹ سے کپڑا ہٹایا تو ڈنڈے کا اثر وہ پیٹ پر تھا۔ حضور یہ کیا ہے؟ فرمایا وہ کوئی کتا نہیں تھا، وہ تیرا پیر تھا، ابو علی شاہ قلندر۔ دوستو آپ میں سے بھی کچھ لوگ مدینہ منورہ گئے ہوں گے، وہاں پر بلیاں تو نظر آتی ہیں لیکن کتے نظر نہیں آتے، اور یہ ایک ولی کا شان بیان کیا جا رہا ہے کہ ایک ولی نے کتے کا روپ دھار لیا اور کتا بن کر وہاں پر بیٹھ گیا۔ اس طرح تو کوئی بھی کتا نہیں بن سکتا اور تم اپنے ولیوں کو کتا بنائے پھرتے ہو۔ اصل میں اولیاء کرام کے بہت بڑے گستاخ تو تم لوگ ہو۔ دوستو میری سمجھ سے باہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں انسان بنایا، کبھی یہ خود اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم سگانے مدینہ ہیں، ہم مدینے کے کتے ہیں، کبھی یہ کہتے ہیں کہ ہم غوث پاک کے کتے ہیں، کبھی یہ اولیاء کرام کے بارے میں کہتے ہیں کہ ولی کتا بن گیا۔ ان کا کتوں سے اتنا پیار ہے، سمجھ میں نہیں آتا کہ انہیں انسان ہونے پر فخر کیوں نہیں ہے۔ انہیں کتا بننے پر فخر ہے لیکن ہمیں انسان بننے پر فخر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے بارے میں 5 قسمیں اٹھا کر فرمایا کہ میں نے انسان کو بہت ہی خوبصورت بنایا ہے۔ ہم تو فخر کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا، اشرف المخلوقات بنایا۔ آخر میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان گمراہ لوگوں کو ہدایت والا راستہ دکھائے، اللہ تعالیٰ ان کے شر سے محفوظ فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔